न्यूज पहुंचाएगा हर खबर आप तक। नाज़रीन, मैं हूं असलम खान और आप देख रहे हैं CNBC सिटी न्यूज़। इस वक्त मैं मौजूद हूं मोबिन पे एक होटल में, जहां पर स्नाइडर इलेक्ट्रिक के हवाले से एक तकरीब मुनक्किद की गई, जिसमें हमारे साथ कंट्री हेड हैं। आइए पूछता हूं कि क्या कहेंगे आज इसके हवाले से, और आया पाकिस्तान को और पाकिस्तानी आवाम को क्या फ़ायदा होगा इससे। आइए चलता हूँ। मेरा नाम हुमायूं अखलाक है और मैं कंट्री प्रेसिडेंट हूँ स्नाइडर इलेक्ट्रिक का। और आज बड़े फ़ख्र की बात है कि हमने अपना क्लीन एनर्जी का जो पोर्टफोलियो है वो पाकिस्तान में लॉन्च किया है, जिससे हमारी उम्मीद है कि मिलियन ऑफ जो आबादी है हमारी और कम्युनिटीज़ हैं जिनके पास ग्रिड का एक्सेस नहीं है और या फिर क्लीन एनर्जी का एक्सेस नहीं है, वो हम एक अफोर्डेबल और एक सस्टेनेबल वे में गवर्नमेंट के इश्तराक के साथ, अपने पार्टनर्स और इकोसिस्टम के इश्तराक के साथ हम उन तक मुहैया कर सकते हैं। तो ये बड़ी पाकिस्तान के लिए भी फ़ख्र की बात है और सबसे मुझे खुशी है कि आज हमने पाकिस्तान को ग्लोबल मैप पे डाल दिया है, जहाँ पे क्लीन सस्टेनेबल एनर्जी सॉल्यूशन मुयस्सर हैं और पाकिस्तान भी उन ममालिक की फहरिस्त में शामिल हो गया। जी बिल्कुल, थैंक यू। बहुत आपने इम्पोर्टेंट सवाल किया है। देखिए, ये जो पूरा प्रोग्राम है इसके तीन अंसर हैं। एक है जो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, दूसरा सस्टेनेबिलिटी, जहाँ पे मैं उसको साथ अफोर्डेबिलिटी के भी कपल करूँगा। जो आपने हमारे मुल्क में जो एनर्जी की कीमतें जिस तरह से बढ़ रही हैं और वो गरीब आदमी की पहुंच से दूर होती जा रही हैं, तो सस्टेनेबिलिटी एंड अफोर्डेबिलिटी दूसरा आंसर है। और तीसरा आंसर जो है वो है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। तो सबसे बड़ा जो इसमें जिस तरह ये सलूशन और जिस तरह हमने अपना गो टू मार्केट डिज़ाइन किया है, इसमें आवाम को सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि इस तरह के सलूशन डिप्लॉय करके जो जनरेशन है वो भी आवाम खुद कर रही है, इलेक्ट्रिसिटी की डिस्ट्रीब्यूशन भी आवाम खुद कर रही है और उसकी जो बिलिंग है वो भी आवाम खुद कर रही है। तो इसमें डिपेंडेंसी कम हो जाती है ऑन बड़े बड़े जो इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स हैं या बड़े बड़े जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं, जैसे हमारे डिस्कोज हैं हमारे मुल्क में, या गवर्नमेंट के जो टैक्सेस हैं उनसे जो है उनसे ज़रा बोझ कम हो जाता है आवाम के लिए। और जो सबसे जो ज़रूरी बात है जो हमें अपने मुल्क के निस्बत से देखनी चाहिए कि हमारे यहाँ दो चैलेंजेस हैं। एक के अवेलेबिलिटी ऑफ एनर्जी एंड क्लीन एनर्जी इन स्पेशली इन द रिमोट पार्ट्स। हम शहरों में अब हम देख रहे हैं कि सोलर पैनल्स और इवन इंडस्ट्री की साइड पे भी सोलर या विंड का जो है वो थोड़ा सा तनासुब बेहतर हो रहा है। लेकिन जो हमारे अंडर सर्व्ड या अंडर प्रिविलेज जो इलाके हैं, गांव हैं, देहात हैं या इवन रिमोट लोकेशंस हैं, जहाँ पे यहाँ ग्रिड का एक्सेस नहीं है या अगर एक्सेस है तो अफोर्डेबिलिटी नहीं है, तो उनको बस 12-12, 18-18 घंटे लोड शेडिंग बर्दाश्त करनी पड़ती है उसकी वजह से। और इससे जो है ना एक पूरी जनरेशन मुतासर हो रही है। मतलब बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे, अगर जा रहे हैं तो ऐसे हालात में जहाँ पे पढ़ाई पे बिल्कुल फोकस नहीं हो सकता क्योंकि गर्मी है, ज़मीन पे बैठे हुए हैं, घरों में पढ़ नहीं सकते क्योंकि रात में कोई लाइट नहीं है, बिजली नहीं है। तो हेल्थ केयर के हिसाब से कि हॉस्पिटल्स नहीं ऑपरेट कर सकते उन इलाकों में। तो ये इसके जो है ना एक तो बिल्कुल एक डायरेक्ट बेनिफिट है जो कि आवाम को मिल रहा है, लेकिन इसके अलावा जो उनकी दूसरी ज़रूरियात को पूरे करने के लिए, चाहे वो एजुकेशन हो, चाहे वो टेक्निकल अपस्किलिंग हो, चाहे वो हेल्थ केयर हो, वो पूरा जो इकोसिस्टम है ना वो भी इससे मुस्तफ़ीद हो सकता है, जो कि आवाम को इससे भी फ़ायदा पहुँचेगा। अच्छा, रिन्यूएबल एनर्जी के मतलब इसकी प्रमोशन के लिए आप क्या रिकमेंडेशन देते हैं पाकिस्तान में? देखिए, रिन्यूएबल एनर्जी जो है ना इस वक्त पाकिस्तान जैसे हम सुनते आए हैं और कम से कम मैंने अपनी प्रोफेशनल लाइफ में सुना ये कि एक और नाजुक मोड़ से हम गुज़र रहे हैं। तो उम्मीद है, अल्लाह में से मेरी दुआ है और हमारे लोगों से भी मेरी रिक्वेस्ट है कि जी शायद मेरी ज़िंदगी में ये नाजुक मोड़ ख़त्म हो जाए तो सबके लिए अच्छा है। लेकिन रिन्यूएबल एनर्जी देखें, दिस इज़ दी नीड ऑफ द आवर। आप देख रहे हैं कि पूरी दुनिया और बिलखसूस पाकिस्तान इस वक्त क्लाइमेट चेंज की जद में आया हुआ है। हमने अभी पिछले कुछ सालों में देखा है जो फ्लडिंग हुई है हमारे मुल्क में,
کتنے ملینز جو ہیں اس میں گھر تباہ ہوئے ہیں، اسکول تباہ، انفراسٹرکچر تباہ ہوا ہے، لوگ متاثر ہوئے ہیں، اور ابھی تک ہم اس سے ریکور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ کیوں ہو رہا ہے؟ کیونکہ ہم نے ایک صدیوں سے جو ہے نا اپنی ڈپینڈنسی رکھی ہوئی ہے جو ہمارے ٹریڈیشنل سورسز آف انرجی رہے ہیں، چاہے وہ تیل ہے یا کول ہے یا گیس ہے۔ اب انفارچونیٹلی گیس بھی ہمارے ملک میں ختم ہو رہی ہے، کول کی طرف ہم جا رہے ہیں لیکن وہ انوائرمنٹ کے لیے اتنی فیزیبل نہیں ہے، اور تیل جو ہے اگین جیسے اس کی قیمت بڑھتی ہے، ہماری ڈپینڈنسی باہر کے ممالک پہ ہیں امپورٹ کے، تو ہمارا امپورٹ بل بڑھ جاتا ہے، جس کی وجہ سے جو آپ کے کالیگ نے کہا کہ پھر بجلی کے ریٹ بھی بڑھتے ہیں، فیول کے ریٹ بھی بڑھتے ہیں، اور ایک انافورڈیبل اس میں مہنگائی بھی بڑھتی ہے۔ تو رینیوبل انرجی جو ہے نا وہ ونڈ ہو گیا، سولر ہو گیا، یا پھر آپ کا گرین ہائیڈروجن ہو گیا، اب یہ وہ سورسز ہیں جس پہ حکومتوں کو اور بہت سی حکومتوں نے امپلیمنٹ کرنا شروع کر دیا ہے، کیونکہ صرف پاکستان ہی نہیں ہے جو کلائمیٹ چینج سے متاثر ہو رہا ہے، بہت سے ممالک ہیں دنیا میں جو اس کی زد میں ہیں، لیکن ہمیں زیادہ ضرورت ہے کیونکہ ہمارا جو انڈر پریولیج سیگمنٹ ہے پاکستان کا وہ بہت مطلب دوسرے ممالک کے کمپیریٹیولی بہت زیادہ ہے، تو ہمیں ایسے سلوشن لانے ہیں اور ان کو امپلیمنٹ کرنا ہے اور بہت جلدی کرنا ہے کہ یہ جو کلائمیٹ چینج کا جو ایک نیگیٹو امپیکٹ ہماری سوسائٹی، ہمارے ملک، ہماری آبادیوں پہ آ رہا ہے اس کو ہم منیمائز کر سکیں۔ اچھا، آپ نے کلائمیٹ چینج اور کاسٹ پوش انفلیشن کی بات کی، تو آپ یہ بتائیے کہ آئی پی پیز میں وجہ ہیں ان سارے معاملات کی، کیونکہ تیل اور کوئلے کے اوپر بجلی بنائی جاتی ہے، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آئی پی پیز مطلب جب ہم ان کے اوپر ہاتھ ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں تو ورلڈ بینک اور آئی ایم ایف کی جانب سے ہمیں سینکشنز کا خطرہ ہو جاتا ہے، تو اس ہمارے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے یہ بڑا اچھا سوال کیا آپ نے، یہ ایک ایسا معمہ ہے جو کہ پتہ نہیں ہم سالوں سے اور مطلب اس کو ایڈریس یا ریزالو نہیں کر پا رہے ہیں، لیکن دیکھیے میرا جو ویو ہے اس پہ یہ ہے کہ دیر آر آلویز چوائسیز اویلیبل۔ ہمیں جو ہے نا، اب جیسے آپ نے آئی پی پیز کی بات کی، اب چلیں جو بھی پاسٹ میں ان سے ایگریمنٹس ہوئے ہیں اس میں ایک سوورن ہم نے گارنٹیز دی ہیں ایز اے پاکستان گورنمنٹ یا پاکستان ایز اے کنٹری، جن کو ہمیں آنر کرنا ہے، وہ ہماری آبلیگیشنز ہیں، چاہے وہ ورلڈ بینک کے ساتھ ہوں، چاہے وہ آئی ایم ایف کے ساتھ ہوں۔ سو اٹس ناٹ سو ایزی فار دا گورنمنٹس ٹو کم آؤٹ اور بیک آؤٹ آف دوز، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ ہم اس کا ایک دوسرا عنصر کیوں نہیں دیکھ رہے۔ فار انسٹنس آئی پی پی اس وقت جو بجلی پروڈیوس کر رہے ہیں یا جنریٹ کر رہے ہیں وہ ہماری کیپیسٹی ڈیمانڈ سے بھی زیادہ ہے، ہم اس کی میرے خیال سے کوئی پرابلی 60-70% ہم یوز کرتے ہیں، لیکن ہم ایز اے نیشن، چاہے آپ ہوں، چاہے میں ہوں، چاہے کوئی بھی ہو، ہم ان کو پوری قیمت ادا کر رہے ہیں اس جنریشن کی جو انہوں نے ایگریمنٹ کیے ہوئے ہیں۔ میرا جو اس میں مشورہ ہے حکومت کو، اور اسی لیے ہماری جو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی ہم بہت زیادہ بات کرتے ہیں، کہ مے بی حکومت تھوڑا سا اپنا اس کے اوپر فوکس لے کر آئے کہ یہ جو ہمارے آئی پی پی جو بجلی پروڈیوس کرتے ہیں زیادہ تر یا تو وہ فاسل فیول سے ہوتی ہے، فرنس آئل ہے، یا پھر آپ کا کول ہے یا گیس ہے، تو ہاں، اور یہی تقریباً مینز ہیں جو ہم اپنے ٹرانسپورٹیشن سیکٹر میں یوز کرتے ہیں۔ مطلب اس وقت ہماری ٹرانسپورٹیشن کی ڈپینڈنسی آئل کے اوپر ہم سب کو ہی پتہ ہے، تقریباً آلموسٹ 99% ہی ہے۔ گیس تو اب وہ سی این جی تو میرا خیال سے اب ختم ہی ہوتی جا رہی ہے، تو وہ تو آلٹرنیٹیو نہیں ہے، لیکن یہاں پہ جو ہے نا حکومتیں بڑا اعلیٰ کردار ادا کر سکتی ہیں کہ کس طرح اگر ہم ایک اپنے ملک میں ایک الیکٹرک وہیکل کی پالیسی لے کر آئیں، فار انسٹنس کہ ہمارے رکشے، ہمارے موٹر سائیکل، ہماری گاڑیاں، ہماری ڈیلیوری وینز، ہمارے ٹرکس، ہماری بسیں، ایسی کوئی پالیسی گورنمنٹ لے کر آئے کہ جو انکریج کرے کہ آپ فیول پاورڈ گاڑیوں سے ہٹ کے آپ الیکٹرک گاڑیوں کی طرف آئیں، جس میں آپ کا فیول بل، امپورٹ بل جو ہے وہ کم از کم آپ $3 سے $4 بلین آپ سال کا کم کر سکتے ہیں۔ اینڈ دس ول گیو یو دیٹ فسکل اسپیس کہ آپ اس سے جو ہے نا یا تو سبسڈائز کر دیں جو آئی پی پیز کا اس وقت خرچہ آ رہا ہے، یا پھر اپنا ڈسٹریبیوشن انفراسٹرکچر بجلی کا آپ اتنا اس کو مضبوط کر لیں وہ انویسٹمنٹ کر کے، کیونکہ ہمارا انفراسٹرکچر بھی بہت پرانا ہے۔ تو وی نیڈ ٹو لک ایٹ، دیر از اے ٹریڈ آف، وی نیڈ ٹو لک ایٹ آلٹرنیٹیوز۔ اس سے ہوگا یہ کہ آپ کا جو ہے نا جو گاڑیوں کا جو اس وقت فیول کنزیوم ہو رہا ہے، اگر وہ لوڈ بجلی کی طرف چلا جاتا ہے تو آپ کا گریڈ زیادہ ریزیلینٹ ہو جائے گا، آپ کا گریڈ زیادہ ایفیشینٹ ہو جائے گا، اور جو اس وقت ہم اوور کیپیسٹی کی مد میں جو آئی پی پیز کو دے رہے ہیں پیسے، چاہے ہم بجلی استعمال کریں یا نہ کریں، کم از کم وہ تو کیپیسٹی پہ آ جائے گا۔ تو
जी बिल्कुल। तो देखिए जी, श्नाइडर जो है ना इस वक्त दुनिया में इज़ वन ऑफ द टॉप मोस्ट कंपनीज इन टर्म्स ऑफ ऑफरिंग क्लीन सस्टेनेबल एनर्जी सॉल्यूशंस. We are a global player. We are present in some 200 countries. पाकिस्तान में भी हमारा बड़ा स्ट्रॉन्ग फुटप्रिंट है. और जो सबसे अच्छी जो हम इस मार्केट को या हमारी मुल्क को या फिर हम गवर्नमेंट को जो कर सकते हैं कि वी आर वन ऑफ द टॉप मोस्ट इनेबलर्स इन द फील्ड ऑफ एनर्जी सॉल्यूशंस. चाहे वो ट्रेडिशनल एनर्जी होनी है, वो हम अगले 5 साल में कैसे कर सकते हैं. दैट इज़ इन माय ओपिनियन जो है ना कि श्नाइडर का क्रिटिकल रोल है कि पूरा इकोसिस्टम बनाना, उसमें पार्टनर्स, ट्रेनिंग, इनेबलमेंट, प्रोडक्ट, सॉल्यूशंस, कस्टमर फोकस, हुकूमत के साथ क्लोजली काम करना कि जी आप किस तरह जो है ना, जिस तरह ये मैंने अभी आपको एक एग्जांपल दी कि आप किस तरह ट्रेड ऑफ कर सकते हैं टू रिड्यूस योर ऑयल इंपोर्ट बिल. नाउ दिस इज़ समथिंग जहाँ इलेक्ट्रिक व्हीकल में हमारा बहुत बड़ा फुटप्रिंट है और इसको हम इनेबल भी कर सकते हैं और इसको हम एफिशिएंट भी कर सकते हैं पाकिस्तान की आवाम के लिए. जी नाज़रीन, ये थे हुमायूं इखलाक साहब, कंट्री हेड थे, जिनकी आपने गुफ्तगू से उन्होंने कहा कि हमारी इस एनर्जी से पाकिस्तान को, पाकिस्तानी आवाम को बहुत फ़ायदा हो सकता है. और उसके बाद उनका कि हम हुकूमत से मिलकर कोई ऐसी कंप्रोमाइज़ करेंगे ताकि हमारी पाकिस्तानी कौम को फ़ायदा हो सके. कैमरामैन कासिम सिद्दीकी के साथ असलम खान, CNBC सिटी न्यूज़ कराची. इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए.